बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, पाकिस्तान इस वक्त बहरानों की जद के अंदर है। एक के बाद दीगरे, एक के बाद दूसरा, दूसरे के बाद तीसरा बहरान। और यकीनी तौर के ऊपर सियासतदानों का मुल्क में मानना यह है कि इन बहरानों की जो वजह है वो है अदालती फैसले, अदालती इस्लाहात। उनके मुताबिक वक्त की अहम ज़रूरत है और यही वो वजह रही कि हमने देखा कि कौमी असम्बली के अंदर करारदाद एक मंजूर होती है, एक पार्लिमानी पार्टी के क़याम की मंजूरी होती है और वो ये समझते हैं हमारे पार्लियामेंटेरियंस, हमारे सियासतदान, कि ये इस्लाहात हो के मामलात को बेहतर अंदाज में आगे बढ़ाया जा सकता है। हमारे सियासतदान क्या जानते हैं, क्या मानते हैं, उनकी राय क्या है, जरा पहले एक झलक इस तरफ आपको लिए चलते हैं, जरा उनकी बातें सुनवाते हैं, उसके बाद आगे चलेंगे। 22 करोड़ अवाम परेशान है कि ये क्या मुल्क है जहां पर इतनी बड़ी धांधली हो, इतनी बड़ी करप्शन हो और दोहरे मयार हो और वहां पर कोई इंसाफ देने वाला ना हो। अगर अदल इंसाफ नहीं होगा तो ये मुल्क खुदादाद मुल्क पाकिस्तान आगे नहीं चल सकता। ऐसे नहीं हो सकता है कि हम सब के लिए एक दूसरा आइन और एक किसी लाडला के लिए कोई दूसरा आइन। हमारा काम आइन बनाना है और उनका काम है हमारा आइन को इंटरप्रेट करना। उनका काम नहीं है कि वो खुद आइन में तरमीम लेकर आए। नया 58(2)B हमारा अदालत के पास चला गया। अदलिया किसी भी रियासत के लिए एक नागुज़ीर इदारा हुआ कर। आप फौरी नताइज को न देखा करें। आपने फौरी तौर पर तो एक फरीक को जिसे आप चाहते हैं रिलीफ मुहैया कर दी, लेकिन दूरस्थ नताइज ये होते हैं कि इसी से रियासतें टूट जाती हैं। ये तो हमारे सियासतदानों की राय और जो बात जो वो कहते हैं और समझते हैं कि अगर इसी तरह से रहा तो रियासत टूट सकती है। इसके दो नताइज इस तरह से मुरतब होंगे। बहुत सारे सवालात आज इन चीज़ों के ऊपर हम उठाएंगे अपने इस प्रोग्राम के अंदर और जानने की कोशिश करेंगे कि इस वक्त अदालती इस्लाहात कितनी ज़रूरी हैं और क्या ये रियासत यानी तमाम मसाइल का हल जो है वो क्या महज एक अदालती फैसले या जो इंसाफ की फराहमी है उसके अंदर अगर लोग या अवाम सियासतदान शिकवा करते नजर आते हैं तो क्या यही सबसे बड़ा मसला है आज का हमारा। इस पर बात करेंगे और कुछ जो सवालात हैं वो ज़रा आपके सामने उठा देते हैं जो अपने मेहमानों से भी हम उठाएंगे कि हुकूमत अदलिया की आज़ादी के सल्ब करना चाहती है और इदारे अपने जो आइनी हुदूद हैं उनसे तजावुज़ कर रहे हैं। कानून साजों की जो तरजीह है वह अवामी मफाद या सियासी और ख़ास तौर के ऊपर एक बड़ा आम सवाल कि जो जजेस तैनाती का मामला है, जुडिशल कमीशन इजलास मुतनाज़ा क्यों बन गया। इस तरह से दूसरे सवालात भी उठाएंगे। आज मेरे साथ बात करने के लिए प्रोग्राम में मौजूद हैं शोएब शाहीन साहब जो कि सदर इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार एसोसिएशन है। बहुत शुक्रिया सर प्रोग्राम में तशरीफ लाने के लिए। मेरे साथ मौजूद है सीनियर सहाफ़ी, तज्ज़ियाकार और इस अदालती सिस्टम और इसकी पूरी कवरेज के हवाले से इनका कोई सानी नहीं है, अब्दुल क़य्यूम सिद्दीकी साहब। बहुत शुक्रिया सर प्रोग्राम में तशरीफ लाने के लिए। और मेरे साथ बात करेंगे और मुझे ज्वाइन कर रहे हैं शाखावर साहब जो कि माहिर कानून है। बहुत शुक्रिया आप तीनों मेहमानों का। शोएब शाहीन साहब, आपसे मैं इसका आगाज़ करना चाहता हूँ। ये सब कुछ हो क्या रहा है इस वक्त? बहुत ज़्यादा बातें हो रही हैं, बहुत ज़्यादा डिबेट हो रही है इस चीज़ों के ऊपर। मामला है क्या वैसे? क्यों इस वक्त अदलिया जो है वो इस वक्त तनकीद की जद में? देखिए, दो मुख्तलिफ चीज़ें इकट्ठी हो गई हैं। दो मुख्तलिफ चीज़ें कैसे इकट्ठी हो गई? एक तो रिसेंट जो हुआ है जुडिशल कमीशन के इजलास में, वो जुडिशल कमीशन का जो इजलास की जो प्रोसीडिंग्स हुई ये आज से कुछ ज़्यादा दूर ना जाएं। जस्ट 1 ईयर बिफोर जस्टिस मोहम्मद अली मज़हर साहब जो कि जूनियर जज थे सिंध हाई कोर्ट से जब लाए गए तो वहाँ भी ये इख्तलाफ था। 5/4 के रेशो से ये उनकी सिलेक्शन हुई थी, यानी 5 मेंबर्स। ये अब कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ द जुडिशल कमीशन कौन होते हैं? एक चीफ जस्टिस जो होते हैं वो उसके चेयरमैन होते हैं, 4 सीनियर मोस्ट जज होते हैं सुप्रीम कोर्ट के, और एक चीफ जस्टिस के नॉमिनी होती है, एक अटॉर्नी जनरल होता है, एक लॉ मिनिस्टर होता है, एक नॉमिनी ऑफ द पाकिस्तान बार काउंसिल। ये 9 मेंबर्स बनते हैं। हमेशा जो पिछले 1 साल से हमने जो रिवायत देखी है, या तो कभी कभार ऐसा होता है जो डिफरेंस ऑफ ओपिनियन नहीं होती, यूनानिमस फैसले होते हैं, वरना चूंकि ये इन कैमरा प्रोसीडिंग्स होती हैं, लेकिन इन कैमरा प्रोसीडिंग्स की भी बहुत सारी कहानियाँ जस अपना क़य्यूम सिद्दीकी साहब के जरिए किसी और जरिए से हम तक खबर के जरिए पहुंच जाया करती है। खबर तो वैसे आपके पास भी होती है, वैसे आप वो हम बताते नहीं होते, हम बताते नहीं होते क्योंकि हमारे ऊपर ज़रा कदगन ज़्यादा है, सिद्दीकी साहब के ऊपर कम है। अब मसला ये होता है कि अब पिछले साल जब जस्टिस आयशा मलिक का मसला आया तो उस वक्त बहुत ये खबर दोबारा उरूज पे चली गई।
4/4 کا فرق آ گیا. جسٹس قاضی فائصہ صاحب اس دن موجود نہیں تھے, کسی وجہ سے وہ نہیں آئے, تو 4 ووٹ ہو گئے اس کی مخالفت میں, 4 ووٹ ہو گئے ان کی حمایت میں. پچھلے سال وہ ڈیفر ہو گیا ان کا معاملہ. پھر اسی سال جنوری میں جسٹس گلزار صاحب چیف جسٹس ہوا کرتے تھے, پھر 5/4 کی ریشو سے جب جسٹس دوست محمد صاحب چلے گئے, وہ نامنی تھے چیف جسٹس کے, اور نئے نامنی آ گئے جسٹس سرمد جلال عثمانی صاحب, تو پھر یہ میٹر آیا کہ 5 بندوں کی اکثریت سے 4 ججز کی مخالفت کے باوجود وہ پھر ہو گیا, ان کی اپوائنٹمنٹ ہو گئی. سملرلی یہ 2 ویوز چل رہے ہیں. ایک ویو یہ ہے کہ آپ سینیارٹی بیسس پہ آپ اپوائنٹمنٹ کریں, دوسرا ویو یہ ہے کہ آپ رولز میں امینڈ کر لیں. اس میں بھی 2 ویوز ہیں. رول امینڈ کر کے آپ صرف سینئر موسٹ دوستوں کو کنسیڈر کرنا شروع کریں. ہاں, میرٹ اگر آپ نے کرنا ہے تو سینیارٹی بھی ون آف دی کنسیڈریشن رکھیں. دوسرا ویو یہ ہے کہ چلیں آپ نے میرٹ پہ جونیئر ججز کو بھی لگانا ہے, تو سلیکشن یا جو آپ کہتے ہو نامینیشن صرف چیف جسٹس کی نہیں ہونی چاہیے, باقی ممبران کو بھی اتنا ہی حق حاصل ہونا چاہیے کہ وہ اس کو کنسیڈر کریں. یہ تو آپ نے ججز تعیناتی کے معاملے کے اوپر یہ جو جوڈیشل کمیشن میں چل رہا ہے آپ نے یہ بیان کر دیا. میں ذرا قیوم صدیقی صاحب کے پاس آ جاتا ہوں. لیکن دوسرا سوال ابھی میرا آپ کا جواب 1 منٹ میں اگر میں جواب ٹھیک ہے, چلیں آپ مکمل کریں, میں آتا ہوں. پھر پرائم منسٹر صاحب کی, وزیر خارجہ صاحب کی اور فضل الرحمان صاحب کی گفتگو کی, اس سے میرا اختلاف ہے. میں سمجھتا ہوں کہ یہی جج صاحبان آج سے 3 مہینے پہلے جب قاسم سوری صاحب کی رولنگ کے خلاف انہوں نے ججمنٹ دی, بلکہ 10 دن پہلے انہوں نے ڈیٹیل ریزننگ بھی دی, اس وقت تو یہی ججز بہت اچھے تھے, انہوں نے تعریف بھی کی. آج اس کو جوڈیشل کو بھی کہہ رہے ہیں اور بھی کئی باتیں کہہ رہے ہیں. میرا خیال ہے یہ نامناسب ہے. آپ ججمنٹ میں بات کر سکتے ہیں, ججمنٹ کی مثبت تنقید بھی کر سکتے ہیں, لیکن ججز کو جس طرح ملائن کیا گیا یہ نامناسب ہے اور یہ نہیں ہونا چاہیے. عبدالقیوم صدیقی صاحب, یہ جو باتیں آپ نے اس وقت سنی, شعیب شاہین صاحب نے تو اوورال کر دیا, میں آپ سے جوڈیشل کمیشن کی اندر کہانی بھی پوچھوں گا, لیکن معاملہ یہ کہ اس وقت حکومت کیا عدلیہ کی آزادی سلب کرنا چاہتی ہے, اور جو ریاست ٹوٹنے کی بات ہو رہی ہے کیا واقعی عدالتی فیصلے اس کے موجب ہو سکتے ہیں؟ دیکھیں, وہ تو انہوں نے کسی تاریخی تناظر میں کی ہوگی, اور میں ان کی طرف سے تو کوئی جواب دہ نہیں ہو سکتا ہوں. لیکن ایک بات تو طے ہے کہ جو کانسٹیٹیوشن آف پاکستان ہے وہ ریاست کے عوام اور ریاست کے مابین ایک وہ مضبوط رشتہ ہے جو ایک دوسرے کے ساتھ جوڑ کے رکھتا ہے. تو اب جب یہ مضبوط رشتہ جو ہے اگر اس کے اوپر زد پڑے گی تو پھر کیا ہوگا, یہ آپ بھی جانتے ہیں, میں بھی جانتا ہوں. اور یہ کوئی پہلی بار نہیں ہے کہ پاکستان کی جو تاریخ ہے اس کے اندر ہم 2 لخت ہو چکے ہوئے ہیں, اور وہاں پہ بھی ہم نے جو ہے وہ ایک میجورٹی جو تھی اس کو مینیپولیٹ کیا, اور پھر یہ جو وجوہات بنی. تو یہ کہیں اور جانے کی تو ضرورت نہیں ہے, اور یہ ہمارے اپنے ملک کے اندر ہی یہ مثال جو ہے وہ موجود ہے. پھر صرف مولانا فضل الرحمان نہیں, ہمارے عمران خان صاحب بھی جو ہیں وہ بھی یہ بات کرتے ہیں کہ 3 ٹکڑوں والی بات, یہ آن ریکارڈ چیزیں. تو بہرحال خاکم بادہن کہ کبھی ایسا ہو, ریاستوں میں اور ملکوں کے اندر ظاہر ہے معاشی بحران بھی آتے ہیں اور آئینی طور کے اوپر معاملات بھی سر اٹھاتے ہیں. تو اس سارے صورتحال کو دیکھنے کے لیے ہمیں ایک غیر جانبدار اور انڈیپینڈنٹ جوڈیشری, ایک دی نیڈ آف دا ٹائم, اٹ از نیڈ آف دی آور. آپ سمجھتے ہیں کہ ناگزیر ہے؟ یہ ناگزیر ہے. اور یہی وہ وجہ ہے کہ جو قرارداد منظور ہوئی, پارلیمانی کمیٹی بنی, اور اس کے بعد جو ہے وہ اس کا جو قیام کی باتیں ہو رہی ہیں, یہ ڈائریکشن صحیح جا رہی ہے اس وقت؟ دیکھیں, میں آپ کو 3 مثالیں دیتا ہوں, ٹھیک ہے, پھر میں آپ کے وہ جو جوڈیشل اپوائنٹمنٹس ہیں اس کی طرف بھی آؤں گا. 3 مثالیں ہیں ریسنٹ جس کے اندر کانسٹیٹیوشن تشریح کے نام پر امینڈ ہوا ہے, جو میرا خیال ہے. اس میں 2 جج صاحبان تو ابھی 63A کی جو صدارتی ریفرنس کے ذریعے انٹرپریٹیشن ہوئی ہے, آئین میں کہیں نہیں لکھا کہ ووٹ شمار نہیں ہوگا. تو یہ جو ہم درآمد کر کے لے کے آئے ہیں, ٹھیک ہے, 73 کا جو کانسٹیٹیوشن تھا اس میں 10 سال کے لیے ایک مرتبہ یہ تھی, لیکن پارلیمنٹ نے اس کو ختم کر دیا تھا. اس کے بعد متعدد ترامیم آئیں, اور 18ویں ترمیم کے اندر جو ہے پھر 63A جو ہے اس کو اس جو موجودہ حالت ہے اس کے اندر رکھا گیا. اور اس میں کہیں نہیں یہ میں نہیں کہہ رہا, یہ 2 فاضل جج صاحبان کہہ رہے ہیں جنہوں نے کہا ہے کہ اس کا مطلب ہوگا یہ ووٹ شمار نہ کرنے کی بات کرنا, آئین کو ری رائٹ کرنا. ٹھیک ہے, وہ اختلافی
نوٹ جو اس کے اندر اختلافی نوٹ ہے. اور جو تعجب کی بات ہے کہ 17 مئی کو یہ آگئی تھی ریزن, ٹھیک ہے, یہ بھی پہلی مرتبہ ہم نے دیکھا ہے کہ پریزیڈنشل ریفرنس کے اوپر اوپینین شارٹ آرڈر کے ذریعے آئے. دیٹ از آلسو اے لیگل اور کوشچنیبل بات ہے. لیکن اس کے بعد سے ہم دیکھتے ہیں کہ اس کی ڈیٹیل ریزنگ ہی نہیں آئی ابھی تک, ٹھیک ہے, ریویو بھی داخل ہو چکے ہیں. اچھا, اب ایک اسی تشریح کو اب ایک اور ذرا اینگل سے دیکھ لیجئے کہ جب 16 اپریل کو الیکشن ہو رہا تھا, اسی کی سماعت جو ہے سپریم کورٹ میں ہو رہی تھی, اور اس وقت 197 ووٹ پڑ جاتے ہیں ایک آدمی کو, اور اس کے بعد جو ہے وہ میجورٹی ہوتی ہے, جو جیسا کہ کانسٹیٹیوشن کہتا ہے, ٹھیک ہے. اس کے بعد جو پروسیس ہوا اس کے بعد ان کا, لیکن وہ جو آیا 17 مئی کو, 16 مئی, اپریل, 16 اپریل اور پھر 17 مئی کو آیا, اس میں کہا گیا ووٹ شمار نہیں ہوگا, اور پھر اس کا ریٹروسپیکٹیو افیکٹ ہوا اور ایک میجورٹی لوز ہو جاتی, اور پھر وہ رن آف الیکشن کے لیے جاتے ہیں, اور یہ ساری کڑی سے کڑی چل رہی ہے اسی کی. اور پھر یہ میں آپ کو صرف اس کی بات بتا رہا ہوں, اور پھر اسی دن جن کے حق میں فیصلہ آتا ہے وہ پٹیشن لے کے سپریم کورٹ آف پاکستان میں آ جاتے ہیں, اور کانسینٹ کے نام کے اوپر مجھے نہیں سمجھ آئی یہ اب آ جائیے کہ آئین کے اندر ترامیم کے حوالے سے تشریح کے نام کے اوپر کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے پاس وہ اختیار کہاں ہے کہ وہ 22 جولائی تک 7 کا معاملہ جو ہے 22 دن جو ہے وہ اس تک ایکسٹینڈ کر دے کانسینٹ آرڈر کی بنیاد پہ. دیٹ از کانسینٹ. اگر میرا ان کا کانسینٹ ہو جائے کہ جناب ہم آئین پہ نہیں چلیں گے تو کیا عدالت کہے گی کہ آپ آئین پہ نہ چلیں؟ تو یہ جو بات ہے میرا خیال ہے کہ یہ بھی ایک کوسچنیبل بات ہے. دوسری بات جو ترمیم کے حوالے سے, ایک تو 63 ایک ہی آ گئی, پھر اس کے بعد آئین کے اندر لفظ ہے 184(3) کے اندر سپریم کورٹ آف پاکستان کا ایک پیٹیشن جو کہ ہم نے داخل کی تھی, اس پر ایک بینچ نے کوگنیزنس لی, اس بینچ کا پیٹیشن اٹھا کے 5 رکنی بینچ کے سامنے لگا دی گئی جب وہ خود ایکٹنگ چیف جسٹس تھے, اور پھر 5 رکنی بینچ نے ایکٹنگ چیف جسٹس جس نے آدھگے چیف جسٹس بننا ہے, تمام اختیارات کا محور اور مرکز چیف جسٹس آف پاکستان کی ذات میں دے دیا, انڈیویجولیٹی کی. ٹھیک ہو گیا. پھر جو ہے ایک اور, اب اگر آپ کے پاس وقت ہے شاخاور صاحب کو میں انکلوڈ کرنا چاہتا ہوں, اگر آپ اس کو شارٹ کر دیں تو, کیونکہ اب آ جائیے جو جوڈیشل اپوائنٹمنٹس کے اوپر, جوڈیشل اپوائنٹمنٹ اس کے اوپر نیکسٹ اس کے اوپر چلے جا, اس کے اوپر ذرا آگے چلتے, ذرا میں شاخاور صاحب سے اس چیز کے اوپر اس سوال کو لے لوں کہ شاخاور صاحب آپ کے نزدیک آپ ان تمام چیزوں کو کیا دیکھ رہے ہیں, کس طرح سے دیکھ رہے ہیں, یہ ہو کیا رہا ہے؟ یعنی کہ اس وقت پارلیمنٹ کے اندر جو قرارداد منظور ہوتی ہے, پارلیمانی کمیٹی بنتی ہے, اصلاحات کی باتیں ہو رہی ہیں, آپ سمجھتے ہیں, صدیقی صاحب تو سمجھتے ہیں کہ یہ ایک ضرورت ہے, نیڈ آف دی آر ہے؟ دیکھیں جی, بات یہ ہے کہ میں نے بڑی تفصیل سے تمام گفتگو سنی اور بڑے دنوں سے یہ گفتگو ہو رہی ہے. دیکھیں ایک بات جو ہے, ایک تو آپ کو ذہن میں رکھنی پڑے گی کہ ہمارا جو آئین ہے یہ ٹرائیکوٹمی آف پاور کے کانسیپٹ کے چلتا ہے کہ اس میں جو 3 ریاستی ادارے ہیں, عدلیہ, مقننہ اور انتظامیہ, ان کے اپنے اپنے دائرہ کار جو ہے وہ آئین نے تجویز کیے ہوئے, اور ان تینوں اداروں کو اپنے اپنے دائرہ کار میں رہتے ہوئے ایک دوسرے کی ڈومین میں جانے جائے بغیر جو ہے انہوں نے اپنی اپنی ڈیوٹیز سر انجام دینی ہے. سپریم کورٹ آف پاکستان جو ہے وہ بالکل جو پارلیمنٹ کے بنایا ہوا آئین ہے, جو قوانین ہے, اس پہ مطابق عمل کرنے کے پابند ہیں, اور پھر انتظامیہ ان فیصلوں پر عمل درآمد کراتی ہے. اب یہاں پہ کہاں پہ جو ہے ان بیلنس کریٹ ہو جاتا ہے, وہ یہ ہو جاتا ہے کہ جیسے ابھی ایک اور سوال بھی شاخاور صاحب یہی ہے, میں اسی چیز میں آپ کی اس بات کے اوپر سوال بھی رکھ دیتا ہوں, آپ کمپلیٹ کیجئے گا, کہ یہی سوال بن جاتا ہے کہ اس وقت کیا ادارے اپنی آئینی جو حدود ہے اس سے تجاوز کر رہے ہیں؟ جی میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ پارلیمنٹ کا بالکل اختیار ہے کہ وہ آئین میں ترامیم کر سکتے ہیں, قانون سازی کر سکتے ہیں, جوڈیشل ریفارمز پروپوز کر سکتے ہیں, اور جوڈیشل ریفارمز وہ پروپوز کر سکتے ہیں کہ جس سے جوڈیشل سسٹم زیادہ اسموتھ ہو, لوگوں کو فوری اور سستا انصاف ملے, اور یہ جو پروسیجرلز جو بہت زیادہ لمبے ہیں کسی بھی فیصلہ کرنے میں سپریم کورٹ تک جانے تک, ان کو کٹ ڈاؤن کرے. لیکن ایک چیز ضرور ہے کہ وہ کوئی ایسی آئینی ترمیم یا قانون سازی نہیں کر سکتے جس سے کہ جو کہ انڈیپینڈنس آف جوڈیشری جو ہے اس پہ کوئی قدغن آئے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ پھر یہ بھی ہے کہ جو سپریم کورٹ آف پاکستان ہے, ہائی کورٹس ہیں, اور جتنی عدالتیں ہیں,
उनको भी आइन ने पाबंद किया हुआ है आर्टिकल 175 सब आर्टिकल 2 में कि हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट और तमाम अदालतें वो दायरा इख्तियार जो है वो एस्यूम करेंगी, इख्तियार करेंगी जिसका उन्हें आइन और कानून इजाज़त देता है। ठीक। अब जैसे पीछे बड़ी लंबी जो है डिस्कशन हुई, अब जैसे आर्टिकल 63A के बारे में एक सदारती रेफरेंस आता है और उसमें सदर मुमलिकत उनसे 2 क्वेश्चन जो है वो ओपिनियन मांगते हैं। एक ये कि जो शख्स आर्टिकल 63A के तहत जो डिफेक्ट कर जाएगा, 4 है लेकिन 2 उसमें बुनियादी है, मैं आपको बताता हूँ कि उसमें एक ये था कि क्या जो डिफेक्ट कर जाएगा वो उस मुद्दत के लिए जो है नाअहल करार दिया जाएगा ताकि या कि वो जो है आर्टिकल 62F1 के तहत ताउमर नाअहल हो जाएगा, एक चीज। और दूसरी चीज जो है इसमें वाइटल इंपॉर्टेंस की थी कि क्या उसका वोट शामिल होगा या नहीं होगा। अब उसमें जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जो 5 रुकनी बेंच तश्कील दिया गया, उसमें 3-2 की अक्सरियत से जो है वो फैसला ये हुआ, एक तो उन्होंने कहा कि जहां तक कि नाअहलियत का ताल्लुक है उसके लिए तो पार्लियामेंट को बाकायदा तरमीम के तहत ये बात इंसर्ट करनी पड़ेगी। लेकिन उन्होंने एक जो बात कह दी जो कि आर्टिकल 63A में कहीं पे भी नहीं लिखी हुई, वो ये उन्होंने जो होल्ड कर दिया 3 मुअज़्ज़ज़ जज साहिबान ने कि उनका वोट काउंट नहीं होगा। तो सर कहा यह जा रहा है कि बिगाड़ यहीं से पैदा हुआ, वो कहते हैं कि ये जो इसके बाद से बिगाड़ पैदा हुआ है और रीराइट करने की बिगाड़ कोशिश नहीं कहूंगा, मैं ये कहूंगा कि मैं ये कहूंगा कि वो जो 2 मुअज़्ज़ज़ जज साहिबान ने उसको जो उस पर इख्तिलाफी नोट लिखा, उन्होंने ये कहा कि ये ऐसा करना जो है ये री राइटिंग ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन हो जाएगा। तो उसके ऊपर मैं ये समझता हूँ कि अदालती फैसले हो जाते हैं, मेजॉरिटी से कुछ फैसले हो जाते हैं और वो वक्त के साथ साथ उनमें उसको दुरुस्त भी कर दिया जाता है, मैं इसको नहीं कहता। लेकिन एक चीज जरूर है, एक चीज मैं गुजारिश करूंगा। लेकिन शाकावर साहब बात तो ये ना कि अगर उसके तहत जो फैसले होते हैं फिर उसके बाद जो है उसके नीचे से, पुलों के नीचे से तो बहुत सारा पानी उसके फॉल आउट्स होते हैं, उसके निकल जाएगा। वो वही वाली बात है कि बच्चे पर निकलना शुरू हो जाएंगे और उसके रिपरकशंस और उसके आफ्टर इफेक्ट जो है वो बड़े लॉन्ग लास्टिंग रहेंगे। जी मैं आपसे गुजारिश करता हूं कि मैं ये कहने वाला था कि जो सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन ने उस फैसले के खिलाफ आर्टिकल 63A जो कि बेसिकली प्रेसिडेंशियल रेफरेंस था, उस पे सुप्रीम कोर्ट ने ओपिनियन देनी थी, उस पे रिव्यू फाइल हुआ। फिर उसके नतीजे में जो हमजा शहबाज का इलेक्शन था जो कि उस फैसले का रिट्रोस्पेक्टिव इफेक्ट हुआ, तो उसके फॉल आउट्स उस पे भी गए, वो नए इलेक्शन में जाना पड़ा उनको। और फिर जो 25 अराकीन थे जिनको डिफेक्टेड करार दिया गया था, वो आर्टिकल 63A के मुताबिक ही इलेक्शन कमीशन के फैसले के खिलाफ उनका एक राइट ऑफ अपील था, जो अभी भी उन्होंने अपील फाइल की हुई है और वो अभी भी जेर तजवीज़ है उसका फैसला। अब ये डिप्टी स्पीकर की जो रूलिंग है जो कि वोट ना काउंट करने वाली, वो आर्टिकल 63A में जो इंटरप्रिटेशन की गई आइन की और जो 25 अराकीन की जो अपील सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में ज़ेर तजवीज़ है, उन सब का एक दूसरे से ताल्लुक है। ये इंटरलिंक्ड क्वेश्चन। शाखवर साहब यही वो मसला है, यही वो चीज है जिसकी बात गश्त हम सुन रहे हैं और जो पार्लियामान से आ रही है। जो बात आपने कही है कि इसके अंदर इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी पर कदगन ना लगे, यही वो सवाल है। इंसाफ की फराहमी की बात है, आम आदमी की हो या फिर खवास की, यहाँ पे बात यही आ रही है कि क्या इंसाफ की फराहमी के हवाले से शिकायत हमें सभी करते हुए नजर आ रहे हैं। और अगर इस वक्त जो करारदाद मंजूर हुई, जो इस्लाहात की जाती हैं, क्या उससे इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी पे कदगन लग सकेगी या लग सकती है? इसी पर बात करेंगे कमर्शियल ब्रेक के बाद। एक बार फिर आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहते हैं। शोएब शाहीन साहब, जो बात मुख्तलिफ हुई, एक सवाल मुझे बता दीजिए जिसका जवाब मैं आपसे लेना चाहता हूँ। ये जो भी इस्लाहात होने जा रही हैं या जो होंगी, इससे इंडिपेंडेंस और जुडिशरी पे क्या कोई कदगन लगी जाएगी? देखें, वो तो इस्लाहात की हर वक्त गुंजाइश है। अगर इस्लाहात, मैं कहता हूँ अदलिया हमारी अगर इतनी बहुत अच्छी होती तो पूरी दुनिया में हम 130 नंबर पे बैठे होते। अच्छा, खराबियाँ तो हैं, प्रॉब्लम है। मैं कब कहता हूँ कि हर बंदे को उसके घर में इंसाफ मिल रहा है, लेकिन मैं ये कहता हूँ कि लेकिन इन इस्लाहात से एक आम आदमी के लिए फायदा होना चाहिए, या ये जो हमारी पॉलिटिकल एलीट है ये उनके लिए हो रहा है? देखिए, इस वक्त जो मौजूदा पीडीएम के लोग बैठे हुए हैं ना, इन लोगों से हमें, कम से कम मुझे,
انصاف کی توقع اس لیے نہیں ہے کہ انہوں نے آتے ساتھ ہی کیا کام کیے. اب جو باتیں کر رہے ہیں کہ ہم اصلاحات کی طرف جا رہے ہیں، بھائی اصلاحات آپ ضرور کریں، اچھی کریں، لیکن آپ انڈیپینڈنس آف جوڈیشن پہ قدغن نہ لگائیں. جیسے شیخ خاور نے کہا ہمارا یہ مطالبہ ہے، لیکن اس پہ آپ سمجھتے ہیں کہ اصلاحات ہوگی تو لگے گی، قدغن نہیں لگے گی. اصلاحات آئیں گی تو پتہ چلے گا نا کہ اچھی کرتے ہیں یا بری کرتے ہیں، لیکن ان سے توقع کیوں نہیں ہے؟ آتے ساتھ ہی انہوں نے اپنے نام ECL سے نکال دیے، آتے ساتھ ہی انہوں نے نیب لا امینڈ کر دیا جس کے ذریعے یہ سارے خاندان، یہ سارے لوگ جس میں شریف فیملی، زرداری فیملی، یہ سارے بینیفیشریز بنتے ہیں. نہ صرف یہ جو پینڈنگ مقدمات ہیں یہ ختم ہو جائیں گے، بلکہ اس کا نقصان یہ ہوگا کہ آئندہ کے لیے بھی جو بھی کرپشن کرے گا اس کو پکڑنا آسان نہیں رہے گا. کیونکہ اگر میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر آپ کی نیت ٹھیک ہے تو ایٹ لیسٹ آپ تمام سٹیک ہولڈرز کو آپ اعتماد ملے. 1 گھنٹے کے اندر آپ نے نیب لا سارے امینڈ کر دیے اور وہ ان کے ذریعے پھر پرسن اسپیسیفک ہے، کنفلکٹ آف انٹرسٹ ہے، آپ خود ان مقدمات میں ملوث ہیں اور خود ہی اپنے آپ کو آ کر کے جب آپ کو اقتدار ملا آپ نے انل فنن آ کر کے اپنے آپ کو اس میں سے نکال دیا، اس میں سے ایسٹس کی ڈیفینیشن نکال دی، اس میں سے بہت ساری چیزیں میٹر سب جوڈیس. لیکن سر معاملہ یہ کہ اس چیز کے اندر اچھی بات ہے اصلاحات کریں، لیکن اصلاحات ہونی چاہیے بٹ ان اے پازیٹیو مینر جو عام آدمی کے تک کی دہلیز تک انصاف پہنچے. مثلا جیسے کانٹیکٹس ہیں ان کی انفورسمنٹ نہیں ہے، کمرشل کورٹس بنانی ہے، ایسا کام کریں جو باہر کے انڈسٹریلسٹ ہیں یا سرمایہ دار جو باہر سے آتا ہے یا جو پیسہ لے کر آتا ہے اس کا اس پاکستان کے جسٹس سسٹم کے اوپر اعتماد بڑھے. قیوم صدیق صاحب یہ مجھے بتائیے گا کہ جو قانون سازوں کی ترجیح ہے عوامی مفاد یا سیاسی؟ آپ نے جواب تو اس کا دے دیا تھا کہ یہ نیڈ آف دی آر ہے، لیکن آپ کے نزدیک یہ عوامی یا سیاسی ہے؟ پھر میں آپ کے پاس دوسری جو جوڈیشل کمیشن والی اس کی کہانی کی طرف آتا ہوں. دیکھیں ہمارے سامنے بہت ساری ایسی مثالیں ہیں کہ ایک ریسنٹ مثال دیتے ہوئے اچھا نہیں لگتا ہے کہ سپریم کورٹ نے ایک شخص کو بری کیا، پتہ لگا اس کو تو سزائے موت دے دی گئی ہے. سزائے موت کے بعد اگر عدالتیں لوگوں کو بری کریں گی تو مجھے ایک بات بتائیے یہ کس کا نقصان ہے؟ جسٹس ڈیلیڈ، جسٹس ڈینائڈ، ٹھیک بات ہے. اور پھر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ کچھ مقدمات تو فوراً لگ جاتے ہیں اور کچھ مقدمات جو ہیں وہ گمشدہ ہی ہو جاتے ہیں. ویئر از دی جوڈیشل انڈیپینڈنس؟ جنرل پرویز مشرف کا کیس جو ہے وہ پڑا ہوا ہے پچھلے 3 سال سے سپریم کورٹ آف پاکستان کے سامنے. کیوں نہیں ڈیسائیڈ کرتے؟ جنرل پرویز مشرف کے حق میں ڈیسائیڈ کر دیں، اس کو ڈیسائیڈ تو کر دیں. لیکن پینڈنگ ہے. سول لبرٹی سے متعلق جو انٹرنمنٹ سینٹرز کا جو فاٹا ریفارم اس کا کیس ہے وہ 3 سال سے اس کی کیوں ہیئرنگ نہیں ہوتی ہے؟ سو مسنگ پرسن کے کیسز کہاں ہیں؟ میں چھوڑ دیں پولیٹیکل کیسز کو، آپ جو عام آدمی کی جو سول لبرٹیز سے متعلق مقدمات ہیں وہ کتنی ترجیحی بنیادوں پر ہیں؟ کیا ہمارے ہاں سپریم کورٹ کے اندر کیس فکس کرنے کی، بینچ تشکیل دینے کی، کون کیسا بنے گا اور اس مقدمے کو سماعت کے لیے کب مقرر ہونا ہے، اس کی کوئی پالیسی آپ کے سامنے، میرے سامنے ہے؟ مجھے تو نہیں نظر آتی ہے. There is a discretion of a chief justice of Pakistan کہ جس کیس کو میں کب اور کہاں اور کس بینچ کے سامنے لگاؤں. اگر سپریم کورٹ آف پاکستان مصطفیٰ امپیکس کیس کے اندر اسی آئین کو بنیاد بنا کر، کیا ایک پرنسپل جو مجھ پہ لاگو ہوتا ہے وہ آپ پہ نہیں ہوتا؟ اگر ریاست کے ایک ستون پہ وہ پرنسپل لاگو ہوتا تو ریاست کے دوسرے ستون پہ کیوں نہیں ہوتا؟ اور یہ کوئی انہونی بات نہیں ہے. کئی ملکوں کے اندر ہے کہ کولیجیم آف ججز جو ہے، جو سپریم کورٹ کے 5 جج صاحبان ہیں، وہ جو ہیں وہ بیٹھ کے یہ طے کرتے ہیں بینچز کیا ہوں گے، مقدمات کی اس والے سے کیا ہوگا. اب آپ مجھے بتائیں کہ یہ تو چلے ٹھیک ہو گیا. فل کورٹ کی میٹنگ پتہ ہے آپ کو کس بات پہ سرکولیشن کے ذریعے بلائی جاتی ہے؟ وہ یہ کہ اپنے ریٹائرڈ ججز کو گاڑی فراہم کرنے کے حوالے سے سرکولیشن میں. مطلب یہ ہے فل کورٹ میٹنگ بلانے کا کیا مقصد کہ ہم جج صاحبان جب ریٹائر ہوں گے تو وہ ہم اپنے فائدے کے لیے فل کورٹ آ جاتا ہے؟ اس پہ نہیں آتا نہیں ہے، اس کی سرکولیشن میٹنگ ہوتی ہے اور جب اس کی مخالفت ہوتی ہے پھر یہ آتا ہے کہ جی گاڑیاں کہ 70 لاکھ کی آپ نئی گاڑی لیں، اور جب قاضی فائزہ کہتے ہیں جی مجھے ضرورت نہیں ہے تو پھر اس کے بعد ایک اور مسئلہ مسائل ہو جاتا ہے. پلاٹس ہم 3 لیتے ہیں، مطلب قطع نظر اس کے. تو جو بات آ جاتی ہے نا، دیکھیں کیوں اب معاملات جو سامنے آ رہے ہیں، اب جو جوڈیشل کمیشن کی میٹنگ ہے تو اس حوالے سے بینچز کی تشکیل اور مقدمات کی فکسیشن، اس میں کوئی تو پالیسی ہونی چاہیے. پی ٹی آئی کی
अपील जो 1 जुलाई को लगी, जो हमजा शहबाज का केस था, उसमें उसका नंबर था 2044/220/2022। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है कि इससे पहले 2043 दरखास्तें वो जो है वो पड़ी हुई मौजूद है। ये आपने बस तो इसलिए नंबर बता के लाइन आपने जो है क्रॉस करके कोई चीज लग एक जाना। चीज मैं आपकी तरफ आऊंगा जरा सा। शाखावर साहब ने चूंकि अर्ली निकलने की रिक्वेस्ट की, मैं उनकी तरफ आ जाता हूं, ब्रेक ले लेंगे। उसके बाद जब आएंगे तो आप और शोएब शाहीन साहब से इस चीज के ऊपर मजीद जरा बात करेंगे रिमेनिंग प्रोग्राम के अंदर। जो जुडिशियल कमीशन वाला, मेरी वैसे बड़ी अर्ज है, मैं उसको सुनना चाहता हूँ और मजीद आगे क्या होना जा रहा है बहुत कुछ है उसके अंदर। हाँ, मैं इसी चीज को सुनना चाहता हूँ, बल्कि जो व्यूअर्स है वो भी कि ये दिस इज द बेस्ट पार्ट ऑफ आवर जुडिशियल हिस्ट्री के अंदर जजों पे कैसे लड़ते हैं। ठीक है, मैं इसके शाखावर साहब सर मुझे बताइएगा कि जो आपने इब्तिदा में भी सुना और जो इस तरीके से हमारे जो पार्लियामेंटेरियंस हैं वो तमाम मसाइल जो है वो जो अदालती फैसले उनको करार देते हैं, आप भी ये समझते हैं कि पाकिस्तान का इस वक्त सबसे बड़ा मसला जो है वो इंसाफ की फराहमी है, वो चाहे एक आम आदमी के लिए हो, चाहे वो खवास के लिए हो, या फिर जो हमारे पॉलिटिशियन जो पार्लियामेंटेरियंस हैं जो इस वक्त सबसे ज्यादा इस चीज को डिस्कस कर रहे हैं? देखिए जी, बात यह है कि ये जो भी पॉलिटिकल पार्टी इक़्तिदार में आती है और इवन अपोजिशन में होती है, तो वो ज़रूर ये बात करते हैं और उनके इस चीज़ का इदराक भी होता है कि लोगों को फौरी और सस्ता इंसाफ नहीं मिलता। इसमें 3 दहाइयाँ गुजर जाती हैं फैसले होने में। तो जब भी कोई भी पॉलिटिकल पार्टी जो है गवर्नमेंट में आती है, तो मैं समझता हूँ कि वो अपनी ये जो वादा होता है सस्ता और फौरी इंसाफ, इसको तो कम से कम वो भूल जाते हैं। वैसे तो अदालतें रात को खुल जाती हैं, प्रायोरिटी नहीं रही। वैसे तो अदालतें रात को खुल जाती हैं। देखिए, अदालतें रात को खुलने, रात को खुलने में कोई पाबंदी नहीं है। अगर ऐसी इमरजेंट सिचुएशन हो तो वो कुछ आइन जो है वो उनको इजाजत भी देता है कि वो किसी वक्त भी अदालतें खोल सकते हैं, कोई ऐसा इशू नहीं है। नहीं सर, बात ये है कि किसी आम आदमी के लिए अदालत क्या रात को खुली है? सवाल तो यही है ना, किसी आम आदमी के लिए अदालत रात को खुली है, ऐसा कोई ऐसा एग्जाम्पल कोई है ऐसा? देखिए मैं आपको बताऊं कि ऐसा नहीं है कि बिल्कुल भी नहीं है। आम आदमी के लिए भी एक होती है, एक रिट ऑफ हेबियस कार्पस होती है। हमने देखा है कि अभी शायद वो प्रैक्टिस थोड़ी सी कम हो गई है, लेकिन जब किसी की लिबर्टी का इशू है और किसी को हिब्से बेजा में रखा हुआ है, तो उस वक्त एक प्रैक्टिस थी और अभी भी ये हो सकती है कि आप एक पिटीशन लेकर जो है वो सीनियर जज साहब के घर या चीफ जस्टिस के घर जाकर भी हेबियस कार्पस भी पिटीशन जो है वो फाइल कर सकते हैं और वो उस पर जुडिशियल ऑर्डर भी कर सकते हैं। यहाँ तक कि जजेस के इख्तियारात का ताल्लुक है, वो जजेस चाहे वो सुप्रीम कोर्ट के हों या हाई कोर्ट के हों, वो 24 घंटे जजेस होते हैं और वो अपनी जुडिशियल पावर्स एक्सरसाइज कर सकते हैं, इसमें कोई कतगन नहीं है। लेकिन बात यह है कि एक आम आदमी कहाँ खड़ा है। बिल्कुल ये बात ज़रूर है कि आम आदमी के केसेस जो हैं वो अगर सिविल केसेस हों वो ओरिजिनेट होते हैं और वो जाके तीसरी दहाई में सुप्रीम कोर्ट उसका फैसला करती है। इसी तरह क्रिमिनल मैटर्स हैं। क्रिमिनल मैटर्स मतलब मैं आपको एक बात बता दूं कि जिसको सजाए मौत हो जाती है, उसकी सजाए मौत अगर कंफर्म होती रहे सुप्रीम कोर्ट तक पहुंचते तक, उसमें कम से कम 10 से 12 साल लग जाते हैं। उसके बाद फिर वो मर्सी पिटीशन जाती है प्रेसिडेंट के पास, जब वहां से डिक्लाइन होती है तो फिर उसको सजाए मौत होती है। क्यों ऐसा निज़ाम नहीं कायम हो सकता? क्यों ऐसी कानून साजी नहीं हो सकती कि जिसमें एक सजाए मौत का अगर मुलजिम है, उसको अगर बरी होना है तो वो 1 साल के अंदर तमाम प्रोसेस कंप्लीट करके बरी हो जाए, और अगर उसको सजाए मौत होनी है तो वो क्यों ना 1 साल में हो जाए। तो प्रॉब्लम कहाँ पे है? प्रॉब्लम फिर यही है कि आपने कानून साजी उस पर नहीं की, और दूसरी चीज़ें ये है कि आपका जो अदालती निज़ाम है उसमें भी फ्लॉज हैं, उसमें फिर हम वकला का भी कुछ कसूर है। तो हमें ये तमाम रिस्पॉन्सिबिलिटी अपने अपने तौर पर लेनी होगी। लोगों को सस्ता और फौरी इंसाफ फराहम करने के लिए मैं समझता हूँ कि कम से कम एक ब्रॉड बेस्ड एक जो है ये एक कंसेंसस होना चाहिए कि ये तमाम स्टेक होल्डर्स कम से कम बैठ के जो आम एक शख्स है उसके जो मसाइल हैं उसकी इंसाफ की फराहमी है उसको यकीनी बनाए। बाकी जो सियासी मामलात हैं, जी बिल्कुल आपने ये बात कही है, साथ बैठने का सबसे बड़ा मसला है, चाहे वो जुडिशियल रिफॉर्म्स के अंदर हो या चाहे वो इकोनॉमिक रिफॉर्म्स हो, साथ बैठने का ही मसला है। कमर्शियल ब्रेक लेते हैं। मैं आपका शुक्रिया अदा करूंगा शाखावर साहब कि आप मेरे साथ मौजूद रहे। एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद आएंगे क़य्यूम सिद्दीकी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, शोएब शाहीन साहब है, इनसे बात करें। एक बार फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं प्रोग्राम के अंदर। अब्दुल क़य्यूम सिद्दीकी साहब, ये जुडिशियल कमीशन वाले मामले के अंदर ज़रा बता दें
ये कैसे तैनाती होती है जजेस की सुप्रीम कोर्ट के अंदर, और अभी ये जो पंडोरा बॉक्स खुल गया है, ये मामला क्या है जरा? ये बहुत लंबी इसके पीछे कहानी है। अब ये देखिए ना कि हम मुसलसल देख रहे हैं कि जो सीनियरिटी प्रिंसिपल को के बरक्स जो है वो नॉमिनेशंस हो रही हैं। हम ये देखते हैं कि जस्टिस मुनीब अख्तर जब नॉमिनेट होते हैं वो चौथे नंबर पे थे, मोहम्मद अली मज़हर साहब होते हैं तो वो भी चौथे पाँचवें नंबर पे थे, शाहिद वही साहब जिनका नॉमिनेशन लाहौर हाई कोर्ट से आया है वो भी चौथे नंबर के ऊपर हैं, और इससे पहले जस्टिस आयशा मलिक हुई तो वो भी चौथे नंबर के ऊपर थी। तो ये चार का इंसाफ शायद मेरा ख्याल है कि उसमें कोई मैजिकल नंबर है, कोई मुबारक नंबर है या जूनियर जजेस के हवाले से, तो उसकी वजह से सिर्फ यही बात नहीं है। ठीक है कि एक चार्ट भी पेश हुआ था जिसके अंदर कहा गया था कि सिंस पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट के अंदर तकरीबन 42 के करीब ऐसे जजेस हैं जो जूनियर जजेस थे जो होके तो आए, ठीक, जिसमें शायद जस्टिस कॉर्नेलियस का भी नाम आया था। बात ये नहीं है, बात यह है कि जो अब इशू उठा है वो ये है कि जो सीनियर जजेस हैं उनको अगर आपने बाईपास करना है तो देयर मस्ट बी सम सॉलिड रीजंस। वजह क्या है, यानी इन सीनियर जजेस को बाईपास क्यों? यही सबसे बड़ा सवाल है। ये चौथा नंबर पे यानी कि वो ज्यादा काबिल है तो क्योंकि एक शख्स के पास यानी चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के पास ये इख्तियार है कि वो किसको नामजद करता है। तो अब इसमें हो सकता है पसंद नापसंद ना हो सकता है कि एक एरर हो सकता है कि कोई और कंसिडरेशन हो, लेकिन इत्तफाकात भी यही हैं कि उसके बाद हम ये देखते हैं कि जो कंसिडरेशंस होती हैं, मैं अब आपको थोड़ा सा पीछे लेके जाता हूँ, 2007 में लेके जाता हूँ। वक्त थोड़ा मुख्तसर है और आपने दरिया को कूजे में बंद करना है। वो इतनी ज़्यादा चीज़ें हैं कि 3 नवंबर के बाद आइन मुअत्तल हुआ था, उसमें कुछ जजेस को नहीं बुलाया गया था, कुछ जजेस ने जो है वो 15 दिसंबर के बाद हल्फ लिया था, और उनमें से 4 जो है मैं आई डोंट वांट टू नेम देम नाउ, 4 जजेस ने इकट्ठे लाहौर हाई कोर्ट के हल्फ लिया था। उसमें से 3 चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान बन चुके हैं। तो तारीखों की कंसिडरेशंस तक होती हैं कि कौन कब कहाँ होगा और वो उस वक्त कहाँ बनेगा और किस वक्त बनेगा, फिर वो कितना अरसा लंबा अरसा चलेगा। तो इसमें जो है वो बहुत सारी चीज़ें जनाब। अब तो ये कहाँ से डिसीजंस कौन डिसाइड कर रहा है, कैसे डिसाइड हो रहा है, ये तो कैसे ये प्लानिंग तो कहाँ से? इसको जो है सारे सिस्टम को ट्रांसपेरेंट बनाना ज़रूरी है। और दूसरी बात कि ये बंद दरवाजे के पीछे क्यों फैसले होते हैं, ये तो वो बिल्ली के भागों छीका टूटा वाली बात है कि एक इख्तलाफ सामने आया और वो जुडिशल कमीशन की ऑडियो 2.5 घंटे की जो है वो जारी करना पड़ा। ये तो आपने और उस 2.5 घंटे की जो अगर आप ऑडियो सुन लें, हाँ, आपको सब कुछ पता चल जाएगा। उससे इतने बड़े बड़े सवालात खड़े हो गए हैं कि आपको अंदाजा नहीं। वन लाइनर बता दें, सुन के आपको क्या लगा वैसे कि ये मामला जो चीफ जस्टिस साहब ने रिलीज करने के ऑर्डर्स दिए, किसका स्टांस ज्यादा वेटेड नजर आता है? देखें, जिसका स्टांस, हम तो ट्रांसपेरेंसी के वैसे भी कायल हैं, ठीक है ना, और ये होना भी चाहिए, बिल्कुल होना चाहिए। स्टांस किसका ज़्यादा बेहतर नज़र आता है, उसमें एक बात तो तय है कि जो ये मीटिंग हुई थी, 2 चीज़ें होती हैं, 2 इजलास होते हैं जुडिशल कमीशन के, ठीक। एक पहले होता है जिसमें सिर्फ फाजिल जज साहिबान होते हैं, उसके अंदर फैसला हो जाता है डेफर करना है या इसके ऊपर वो करना है। उसमें डेफर करने की बात नहीं हुई क्योंकि काजी फैज़ा दरख्वास्त कर चुके हुए थे कि मैं बाहर हूँ, मुल्क से बाहर, और फिर उनकी गैर मौजूदगी में 3 सुप्रीम जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान के पै दर पे इजलास बुलाने की क्या मंतक है? राइट। शोएब शाही साहब से ऐसे जज साहब, एक ऐसे जज साहब जो 14 दिन के बाद रिटायर हो जाएंगे, हाँ, वो 1/3 ऑफ द सुप्रीम कोर्ट के जजेस की इस पे कमेंट आप कीजिएगा सर। लास्ट कंक्लूडिंग रिमार्क्स आपके इसके। देखिए, इस वक्त जो जूनियर जजेस सुप्रीम कोर्ट में आए हैं ना, वो इस वक्त जो काम कर रहे हैं, एक जस्टिस अमीनुद्दीन साहब, जस्टिस मुनीब अख्तर साहब, जस्टिस मोहम्मद अली मज़हर साहब, जस्टिस आयशा मलिक साहिबा, जस्टिस मुज़ाहिर अकबर नकवी, ये इस वक्त जूनियर पोजीशन से हाई कोर्ट से लाए गए थे। एक डिस्प्यूट ये है कि चूँकि ये अपॉइंटमेंट होती है, ये प्रमोशन नहीं होती है, इसलिए जूनियर जजेस को भी लाया जा सकता है। अब डिस्प्यूट आया कि ये वाला जो इशू, ये 18th अमेंडमेंट में ये अमेंडमेंट आई थी जिसके ज़रिए सुप्रीम जुडिशल कमीशन बना था। ये जो कमीशन बना है, जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान जो बना, 19th अमेंडमेंट के जरिए फिर इसमें जजेस की तादाद को बढ़ाया गया। सर ये बता दीजिए, जो ऑडियो इस वक्त के अहकामात जारी हुए उसमें किसका वेटेज आपको नजर आता है? एक बहुत ही मुअज़्ज़ज़ तरीन एक इदारा है
जुडिशल कमीशन, हम ये नहीं कह सकते कि किसका वेटेज ज़्यादा है किसका नहीं है, हर एक के पास वो वीडियो ऑडियो पहुंच मौजूद है। लेकिन एक बात जो इम्पॉर्टेंट है वो ये है कि 4/4 वोट एक दूसरे के अपोनेंट थे। अटॉर्नी जनरल साहब की वो वोट कास्टिंग वोट बनता था। अटॉर्नी जनरल साहब ने किसी जज के मुतालिक ओपिनियन नहीं दी, उन्होंने कहा डेफर कर दिया जाए। ठीक है, तो सर, जब उसके बाद डेफर करने राय का जब क्यों बोल नहीं ली दिया, गई? डेफर का क्या? ना देखें, फिर ये भी उस पे मैनिपुलेशन चार ऑफ बंदों ने मैनिपुलेशन कंक्लूड कर दे सिस्टम सकता। की। मैं नहीं कह रहा हूं, एक लेकिन मैं फाजिल ये जज कह रहा हूं- साहबान उसके अंदर ये कह रहे हैं कि ठीक, ये मैनिपुलेशन ठीक, ऑफ सिस्टम हो रही है।